जॉब के हवाले से, रिहाइश के हवाले से या कोई भी मसाइल आपको हो सकते हैं, तो आप ये सोच रहे हैं कि आपको वापस चले जाना चाहिए, कनाडा छोड़ देना चाहिए, तो उससे पहले आप एक मौका ज़रूर दीजिए। अगर आप यूट्यूब पर हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पर हैं तो प्लीज़ पेज को लाइक कीजिएगा। हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम बाजीज़ एंड बाजीज़, ਤੁਹਾਡਾ अपना मेज़बान अली जन्नत ऑल द वे फ्रॉम कनाडा। अगर आप कनाडा में मौजूद हैं और आप मसाइल से दो चार हैं, चैलेंजेस आपको दरपेश हैं और आप सोच रहे हैं कि आप कनाडा क्यों आए, आपको वापस चले जाना चाहिए, तो जैसा कि टॉपिक है कि वाई लिविंग कनाडा, इसके अलावा आप एक चांस ज़रूर दीजिए, एक मौका ज़रूर दीजिए। इस चांस पे, इस मौके पे बात करेंगे। उसके अलावा अगर आप कनाडा आने की प्लानिंग कर रहे हैं, आप आउटसाइड कनाडा हैं और आप सोच रहे हैं कि आपको कनाडा मूव होना चाहिए, तो आने से पहले आपने क्या ग्राउंड वर्क करना है, क्या तैयारी करके आनी है, इस बारे में भी आपके साथ इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करूंगा। आपके लिए यकीनन ये वीडियो हेल्पफुल होगी। दोनों सूरतों में, आप कनाडा में मौजूद हैं या आप आउटसाइड ऑफ कनाडा हैं, दोनों सूरतों में आपको यकीनन कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा, कुछ ना कुछ वैल्यू ऐड ज़रूर होगी। लेकिन इससे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि कनाडा वो मुल्क है जो वेलकम करता है, यानी आपका ताल्लुक़ किसी भी मुल्क से है, मज़हब से है, रंग नस्ल, किसी किस्म की कोई इम्तियाज़ नहीं है। आपको वेलकम किया जाएगा और आपसे नहीं पूछा जाएगा कि आपका रिलीजन क्या है, यानी आपकी ड्रेसिंग क्या है। आप यहाँ जिस तरह आपका जो कल्चर है, जो आपका रिलीजन है, उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर आप लाइफ गुजारेंगे और गुजार सकते हैं। किसी किस्म की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। और ख़ास करके यहाँ पर नए लोगों को जो मसाइल होते हैं, आप फैमिली को मिस करते हैं, अपने फ्रेंड्स को, जो आपका वहाँ पर जो एक नेटवर्क होता है उसको आप मिस करते हैं, तो ऐसे में ज़ाहिर है इमोशनल टच भी आता है। ये ज़ाहिर इस सवाल से मैं बात करना चाहता हूँ, क्योंकि लोग डिप्रेस हो जाते हैं और इस माइंडसेट के साथ जो लोग आते हैं कि वहाँ जाते ही सारी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, ऐसा नहीं होता। आपको ये सोच के आना चाहिए, आपके माइंड में ये होना चाहिए कि यहाँ आके आपने सारी चीज़ें खुद तैयार करनी है, ज़ीरो से स्क्रैच से आपने लाइफ स्टार्ट करनी है। और वो लोग यहाँ पर उनका मामला तो चल जाते हैं जिनके ऑलरेडी बाप दादा यहाँ पर थे, तो उनके लिए मसाइल नहीं होते। लेकिन आप अगर आ रहे हैं, यानी आप फर्स्ट पर्सन हैं, तो उसके बाद बाकी लोगों के लिए आसानी होगी, आपके बच्चों के लिए आसानी होगी। उन्हें वो मसाइल दरपेश नहीं होंगे, वो चैलेंजेस नहीं होंगे जो आपको दरपेश हुए होंगे या हो रहे हैं। तो इस तनाज़ुर में ये थोड़ा सा क्लैश भी देखने में आता है। वो ये होता है कि पेरेंट्स वो समझते हैं कि जिन मसाइल का उन्हें सामना था उनके बच्चों को नहीं है, और बच्चे वो ये तकाज़ा करते हैं पेरेंट्स को कि लाइक वो पुरानी बातें कर रहे हैं, आज के दौर की बातें, लाइक आज कुछ और हो रहा है, और इस तरह से वो उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है उसमें भी थोड़ा सा क्लैश आता है। और इसका दूसरा एस्पेक्ट भी है, तो बच्चों और वालिदैन के दरमियान जो दूसरा एस्पेक्ट है वो ये कि बच्चे यहाँ पर जल्दी लर्न कर जाते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं। सोशल इंटीग्रेशन के हवाले से, दूसरों के कल्चर को लर्न करने के हवाले से उनके मुकाबले में वालिदैन थोड़ा सा रिलेक्टेंट होते हैं, यानी चादर और चार दीवारी तक ही महदूद ज़ाहिर है। और बच्चे जो हैं, चूँकि कनाडा की खूबी ये है कि यहाँ पर आपको डाइवर्स कल्चर मिलता है, यानी आप जहाँ काम पे जाएंगे या आप कहीं बाहर निकलेंगे तो आपकी मुलाकात होगी। लेट्स से किसी, जैसे मैंने बात की कि किसी एक मुल्क के या किसी एक मज़हब के लोग नहीं, आपको डिफरेंट कल्चर का एक फ़ायदा ये होता है कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आप उनके एक्सपीरियंस से सीखते हैं चीज़ें और अडॉप्ट करते हैं, और उससे आपको फ़ायदा भी होता है अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में। और बच्चे ज़रा वो चीज़ें चूँकि अडॉप्ट कर लेते हैं, तो वालिदैन के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, चूँकि वो भी करते हैं लेकिन उस तरह से उनके मुकाबले में बच्चे थोड़ा सा जल्दी चीज़ों को पिक कर लेते हैं। तो दूसरों के कल्चर को जानना ये आपकी स्ट्रेंथ को बढ़ाती है, जिसे कहते हैं ना कि आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस में इजाफा होता है, आपकी जो सोचने समझने की सलाहियत उसमें इजाफा करती है ये चीज़, और ये इंपॉर्टेंट होती है। और किसी ने क्या खूब कहा है कि कनाडा में नेटवर्किंग दैट इज़ इक्वल टू नेटवर्थ, यानी अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, आपकी नेटवर्किंग अच्छी है, तो यहाँ पर आपका मामला ठीक हो जाएंगे, निज़ाम चल जाएगा। शुरू का जो फेज़ है सारा वो स्ट्रगलिंग फेज़ है, जैसे मैंने पहले बात की कि आपको लाइफ स्टार्ट करनी है ज़ीरो से। आपके लिए मसाइल होंगे, जो वालिदैन हैं वो समझते हैं कि जिस भट्टी से वो गुजरे हैं उनके जो बच्चे हैं वो चीज़ नहीं समझ सकते, उस कॉन्सेप्ट को, या जो वो स्ट्रगल का फेज़ था उसको वो एनालाइज़ भी नहीं कर सकते। तो इस वजह से ज़रा वो चीज़ तो होती है, पहले बंदे ने जो स्टेप लेना होता है उसके बाद चीज़ें आसान होना शुरू हो जाती हैं। लेकिन कनाडा में इस हवाले से आपको ज़रूर मौका मिलता है कि आप अपनी चॉइस के मुताबिक फ्रेंडशिप कर सकते हैं, पार्टनरशिप कर सकते हैं, और ज़रा बिज़नेस कर सकते हैं, और इस तरह से आगे अपनी ग्रोथ बढ़ा सकते हैं, आगे ग्रो कर सकते हैं। और ये ज़रूरी भी है आपके लिए कि आप कनाडा आना चाहते हैं,
اور اکثر بیشتر بھی ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کو پہلے یہ سمجھنا ہے اور یہ اپنے آپ سے سوال کرنا ہے کہ آپ کیوں آنا چاہتے ہیں یہاں پر. آپ ارننگ کے پوائنٹ آف ویو سے آنا چاہتے ہیں, آپ کا یہاں پر اسٹیٹس یعنی پرماننٹ ریزیڈنسی, آپ کو پاسپورٹ چاہیے, یا آپ اپنی لائف بہتر کرنے کے لیے, یا آپ کے بچوں کی ایجوکیشن کے لیے, یا اس کے علاوہ آپ ہیلتھ کیئر کے حوالے سے سمجھتے ہیں کہ یہاں پر ہیلتھ کیئر کا سسٹم بہتر ہے, یا اور بھی کوئی اسپیکٹ ہو سکتا ہے, آپ کیوں آنا چاہتے ہیں. تو اگر وہ چیز کلیئر ہوگی, وہ کانسیپٹ کلیئر ہوگا, تو چیزیں آپ کے لیے آسان ہوں گی. اور یہ بھی آپ کے ذہن میں ہوگا کہ یہاں آتے ساتھ ہی چیزیں آپ کو اس طرح سے نہیں ملیں گی, آپ کو اسٹرگل کرنا پڑے گی. خیر, اس ٹاپک پہ آتے ہیں کہ آپ یہاں پر موجود ہیں اور آپ اسٹرگلنگ فیس سے گزر رہے ہیں, جاب کے حوالے سے یا آپ کے رہائش کے حوالے سے, یا کوئی بھی مسائل آپ کو ہو سکتے ہیں. تو آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ کو واپس چلے جانا چاہیے, کینیڈا چھوڑ دینا چاہیے. تو اس سے پہلے آپ ایک موقع ضرور دیجیے, نیٹ ورکنگ کو موقع دیجیے. نیٹ ورکنگ, آپ اب سوال پوچھیں گے کہ نیٹ ورکنگ کیسے ہو سکتی ہے. دیکھیں, ایسے نہیں ہو سکتی کہ آپ اپنے گھر میں ایک روم میں بیٹھے رہیں گے تو ظاہر کوئی بھی آپ کو نہیں جانے گا. سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا باہر نکلیں, اور کوئی اگر موقع نہیں مل رہا آپ کو تو قریبی مسجد میں جائیے, نماز ادا کیجیے, یا اگر آپ مندر جاتے ہیں تو مندر جائیے, آپ چرچ جاتے ہیں تو چرچ جائیے, گرودوارے جاتے ہیں تو آپ گرودوارے جائیے. وہاں تو ایک آپ کو اٹرنل پیس ملے گا, اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر آپ کی نیٹ ورکنگ بھی ہوگی. اور ظاہر ہے میری اور آپ کی طرح اگر کوئی بندہ یہاں پر ہے اور ذرا آپ فیملی کو مس کریں گے, فرینڈس کو مس کر رہے ہیں, تو وہاں پر آپ کی جو گیٹ ٹوگیدر تھی, فیملی ری یونین ہو رہی ہوتی تھی بیک ہوم, ان چیزوں کو آپ مس کر رہے ہیں. تو یہاں پر آپ جائیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کی طرح نیو کمر ہی شاید کو آپ کو مل جائے جو اپنی فیملی کو اور اپنی اس تمام تر چیزوں کو, لوازمات کو مس کر رہا ہے. تو اس طرح سے آپ کی نیٹ ورکنگ ہوگی اور باقی لوگوں کے ساتھ بھی آپ انٹریکٹ کریں گے, سوشل آپ کی نیٹ ورکنگ بڑھے گی. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ایک جاب کے حوالے سے بھی ذرا سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے جاب کا, پہلی جاب حاصل کرنا, اس میں بھی آسانی ہوگی. اور ذرا آگے آپ کو ریفرنس مل جائیں گے آپ کے رہائش کا. ذرا اگر آپ کو رہائش کا مسئلہ ہے یا اگر آپ کہیں زیادہ پے کر رہے ہیں تو آپ کو مزید بھی آسانی ہوگی کہ یار فلاں بندے کے ساتھ آپ چلے جائیں تو وہاں پہ آپ کو مطلب رہائش کے اکوموڈیشن کے حوالے سے بہتر جگہ مل سکتی ہے. تو اس طرح سے آگے لنکس نکلنا شروع ہو جائیں گے. تو نیٹ ورکنگ بہت ضروری ہے. نیٹ ورکنگ از اکول ٹو نیٹ ورک ان کینیڈا. دوسرا, اگر آپ کینیڈا آنے کے بارے میں پلاننگ کر رہے ہیں تو سب سے پہلے جو آپ نے گراؤنڈ ورک کرنا ہے وہ یہ کہ آنے سے پہلے آپ تھوڑا سا سرچ کیجئے, آپ گوگل پہ جائیے اور لکھیے جس سٹی میں آپ آنا ہے. لیٹس سے اپنے کیلگری میں آنا ہے, ایڈمنٹن میں آنا ہے, ٹورانٹو میں آنا ہے, وینکوور میں یا مونٹریال میں, تو اس سٹی کا نام ٹائپ کیجیے. اس کے ساتھ یہ ٹائپ کیجیے کہ نیو امیگرینٹس ریسورسز یا نیو کمرز ریسورسز ان وینکوور یا ان مونٹریال. تو آپ کو پوری ایک لسٹ مل جائے گی, اور یہاں پر گورنمنٹ جو سیٹلمنٹ ایجنسیز ہیں ان کی لسٹ مل جائے گی, اور ان سے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں, اور جو بھی آپ کوشچن کرنا چاہیں, جو بھی ان سے پوچھنا چاہیں, تو اس حوالے سے آپ کو اکوموڈیٹ کیا جائے گا. اس کے علاوہ بھی آپ یہاں اگر کسی کو بتائیں کہ یو آر نیو ٹو کینیڈا, تو آپ کو حتی الامکان کوشش کی جاتی ہے کہ جو آپ کا مسئلہ ہے اس مسئلے کو سالو کیا جائے. یعنی کوئی آپ کو اپنے گھر تو نہیں لے کے جائے گا, لیکن جو آپ کا مسئلہ ہے, یعنی اس طرح سے یہاں پر لوگ ویلکمنگ ہیں کینیڈین, اس وجہ سے ہم جانے جاتے ہیں, آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. جو مسئلہ ہے اس مسئلے کو دور کرنے کی کوشش بھی کی جاتی ہے. تو آنے سے پہلے ضرور گراؤنڈ ورک کریں, اپنے ریسرچ مکمل کریں, اور آپ کا موٹیو کیا ہے, گول کیا ہے, کیوں آنا چاہتے ہیں, اس پر آپ اگر وہ چیز کلیئر ہوگی تو چیزیں آپ کے لیے مزید آسان ہونا شروع ہو جائیں گی, اور آپ ڈپریس نہیں ہوں گے. اور اگر آپ ڈپریس ہو رہے ہیں, آپ اسٹرگل کر رہے ہیں, تو ضرور اپنے ارد گرد جائیے, عبادت گاہ جائیے, اپنے قرب و جوار میں نیٹ ورکنگ کو بڑھائیے, اور سوشل گروپس کو جوائن کیجیے. آنے سے پہلے آپ نے فیس بک گروپ جوائن کرنا ہے, واٹس ایپ گروپ جوائن کرنے ہیں, بزنس گروپ جوائن کرنے ہیں, یا لنکڈ پہ جوائن کرنا ہے, سوشل کمیونٹی کے گروپس جوائن کرنے ہیں. وہاں سے آپ کو آپ کی انٹریکشن بڑھے گی, اور لوگوں کے ساتھ آپ کے لنکس ڈیولپ ہونا شروع ہو جائیں گے. تو آپ کے جو مسائل ہیں, یا اگر یہاں اگر آپ سوچ رہے ہیں کہیں کہ یہاں آپ کیوں آئے, آپ کو واپس چلے جانا چاہیے, تو اس سے پہلے آپ نیٹ ورکنگ کو ضرور موقع دیجیے, ضرور آپ کو فائدہ ہوگا. آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین میرا اور آپ کا اللہ مالک. اگر آپ یوٹیوب پر ہیں تو پلیز سبسکرائب کیجیے گا, فیس بک پر ہیں تو پلیز پیج کو لائک کیجیے گا.